बुलेटिन में खुशामदीद। बलोचिस्तान हमारी तकदीर, हमारे माथे का झूमर है। 1500 बंदे कहते हैं हम इसको ले जाएंगे, इनकी 10 नस्लें भी नहीं ले जा सकती। पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर का ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब, कहा कोई समझता है ये 1500 दहशतगर्द हमें जेर कर लेंगे, वो जान लें हम उन्हें बहुत जल्द बदतरीन शिकस्त से दो चार करेंगे। आर्मी चीफ ने कहा यह सवाल नहीं बनता कि अक़वाम आलम में पाकिस्तान कब उभरेगा, पाकिस्तान पहले ही तरक्की की राह पर चल रहा है। सवाल यह है कि आप कितनी तेजी और कितनी जल्दी तरक्की कर सकते हैं। समंदर पार पाकिस्तानी हमारे शानदार सफीर हैं। कुछ लोग उसे ब्रेन ड्रेन कहते हैं, ये ब्रेन गेन है। आर्मी चीफ ने सोशल मीडिया पर तनकीद करते हुए कुरान पाक की आयत का हवाला दिया। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कुरान तहकीक का हुक्म देता है और सोशल मीडिया वाले हर चीज आगे बढ़ा देते हैं। खिताब के इख्तिताम पर आर्मी चीफ और शुरका ने पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद का नारा लगाया। ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन में मजमा पुरजोश था। सेनेटर फैसल वाडा की प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू, कहा कन्वेंशन में नारे लगाए आर्मी चीफ कदम बढ़ाएं हम आपके साथ हैं। आर्मी चीफ ने कहा 1500 दहशतगर्दों से डरने की जरूरत नहीं, पाकिस्तान की ट्रेन उलट गई थी, अब वो पटरी पर आ गई। पीटीआई के बाहर मौजूद क़यादत पानी को अंदर रखना चाहती है। ओवरसीज मैंने देखा तो उसमें क्राउड था, वो चार्ज था, इतना चार्ज क्राउड के आसिम मुनीर कदम बढ़ाओ तुम्हारे साथ हैं। शहबाज शरीफ साहब भी बहुत ही स्मार्ट और इंटेलिजेंट आदमी है। एक पीआईए का जहाज इसका पहिया है ही नहीं, वो तूफान और बारिश के अंदर टेक ऑफ भी कर गया, उड़ भी रहा है और लैंड भी कर रहा है और उसको चीफ चला रहा है। उसका बेनिफिट पाकिस्तान को हो रहा है, उनको हो रहा है, उनकी पार्टी को हो रहा है, जमहूरियत को हो रहा है। व्हाई नॉट? वो भी उतनी ही ओवरवेलमिंग तरीके से उसको इंडोर्स कर रहे थे। जिनके पास सेफ्टी और सिक्योरिटी है मुल्क की, उसके सरबराह खुद कह रहे हैं, अपनी कल की तकरीर में भी कह रहे हैं कि 1500-1800 आदमियों से आपको डरने और घबराने की जरूरत थी। ये अल्लाह के बाद हमारी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान की ट्रेन उलट गई थी, वो पटरी पे आगे खड़ी हो गई है। पीटीआई की जो क़यादत बाहर है वो कॉम्प्रोमाइज्ड है, वो जमानती है नून लीग की, और वो जितना अरसा इमरान खान साहब को अंदर रखना चाहेगी या खुदा ना खास्ता कुछ और करवाना चाहेगी तो उनको फायदा है। झगड़ा है एमक्यूएम पाकिस्तान की तरह, पीटीआई पाकिस्तान में सिकंदर की तलाश का, उसकी दौड़ का, और उस सिकंदर का फैसला उसके मुकद्दर में करना है। 2 सूबे आगे 2 पीछे हैं तो पाकिस्तान की तरक्की नहीं। तरक्की तब होगी जब चारों सूबे दौड़ में आगे होंगे। ज़राई स्कॉलरशिप की तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तलबा को स्कॉलरशिप देने पर चीनी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। कहा चीन पाकिस्तान के बुरे वक्त का साथी है, खुशी है मेरिट पर तलबा को भेजा जा रहा है। बलूचिस्तान का कोटा 10% ज्यादा रखा है। यहाँ पर आपको खबर देंगे, हैदराबाद मोटरवे पर पंजाब जाने वाले ट्रेलर्स पर फायरिंग हुई है। सीटीडी का दहशतगर्दों से मुकाबला भी जारी है। तफसीलात क्या है जानेंगे जाम फरीद लाखों से। बताएगा जाम फरीद। जी बिल्कुल, M9 मोटरवे है, लोनी कोट के मकाम पे है। मुसल्लह अफराद ने पंजाब जाने वाले ट्रेलर्स पे इतला फायरिंग करना शुरू कर दी, जिसका इतला सीटीडी पुलिस को मिला। जब ये सीटीडी पुलिस वहां पहुंची है तो दो बदू मुकाबला हो गया है, जबकि फायरिंग के नतीजे दोनों अतराफ की तरफ से जवाबी फायरिंग जारी है। सीटीडी का कहना है कि जो ये गुरु था वो किसी टारगेटेड कार्रवाई के निशाने पे करने के लिए खड़ा था, जिसने जो पंजाब जाने वाले ट्रेलर्स थे उन पे फायरिंग की है। जबकि इस गुरु ने जो जगह बदली तो वहां से हैंड ग्रेनेड, पेट्रोल बम वो जो शीदा गोलियों के हैं वो खोल मिले हैं। सीटी का कहना है कि मुकाबला जारी है, फायरिंग का तबादला भी जारी है। जैसे ही कोई गिरफ्तारी होती है तो वो भी जाहिर की जाएगी। जबकि बम डिस्पोजल अमला व जो दीगर नफरी है जिला पुलिस की, वो भी मुकाबले की जगह तलब की गई है। बहुत शुक्रिया जाम फरीद तफसीलात के लिए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। इस्लामाबाद में बारिश और जालाबारी, ओले पड़ने से गाड़ियों और खिड़कियों के शीशे टूट गए। बारिश के साथ तूफानी हवाओं की वजह से कई दरख्त भी जड़ों से उखड़ गए। ओलों की जद में आकर फैसल मस्जिद के शीशे चकनाचूर हो गए। रावलपिंडी में दीवार गिरने से एक शख्स हलाक हो गया। तूफानी बारिश ने पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में तबाही मचा दी। दीवारें और आसमानी बिजली गिरने से 5 अफराद जाँ बहक और 19 जख्मी हो गए। 5 की हालत तशवीशनाक है। जहलुम में घरों की दीवारें गिरने से एक खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक हुए। कोट अद्दू में आसमानी बिजली गिरने से नौजवान जाँ बहक। रावलपिंडी रत्ता अमराल के इलाके में मस्जिद की दीवार गिरने से नौजवान जान से गया। कोटली में आसमानी बिजली से जंगल में आग लग गई, जो आंधी की वजह से बड़े रकबे पर फैल गई। शिल्लास में तूफानी आंधी से घरों की दीवारें गिर गईं। एक बच्चा जाँ बहक, 2 जख्मी हो गए। खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशों से सैलाबी सूरत हाल, मुतादिद सड़कें बह गईं। जिला खैबर में आबी रैलों से पाक अफगान शाहराह बंद हो गई। कई माल बरदार गाड़ियां फंस गईं। मानसहरा में तूफानी बारिश से बिजली के तारें गिर गईं।
जिससे बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। जिला मोहम्मद में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। आजाद कश्मीर के शहरों भिम्बर, कोटली और मीरपुर में शदीद बारिश से मौसम सर्द हो गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में दर्जा हरारत में इजाफा। कौमी इदारा सेहत ने हीट और सन स्ट्रोक से मुतालिक एडवाइजरी जारी कर दी। कहा, हीट स्ट्रोक से हिफाजत के लिए धूप, डिहाइड्रेशन से बचाव जरूरी है। गर्मी की हालिया लहर के पेश नजर हीट स्ट्रोक के खदशात बढ़ गए हैं। बर वक्त इकदाम न करने पर हीट स्ट्रोक जानलेवा हो सकता है। कौमी इदारा सेहत ने यह भी बताया कि मुल्क में हीट वेव से नुकसानात में बतदरीज इजाफा हो रहा है। अवाम हीट स्ट्रोक से बचने के लिए गैर जरूरी तौर पर धूप में जाने से गुरेज करें। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि NA 213 उमरकोट में जिमनी इलेक्शन आज होगा। पीपल्स पार्टी की सबा तालपुर और अपोजिशन जमातों के उम्मीदवार लाल मलही में मुकाबला होगा। उमरकोट के इस हलके का मजीद अहवाल जानते हैं अशोक शर्मा की इस रिपोर्ट में। उमरकोट के हलका NA 213 पर जिमनी इलेक्शन पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार सबा तालपुर और अपोजिशन जमातों के मुश्तरका उम्मीदवार लाल माली के दरमियान सख्त मुकाबले का इम्कान है। मैं यहाँ पर इलेक्शन लड़ रहा हूँ। मैंने बार बार जिक्र किया है कि मैं चाहता हूँ फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो। ये एक तो बहुत बड़ी पार्टी कहलाती है पीपल्स पार्टी, उसको मुझसे कम से कम इतना खौफजदा नहीं होना चाहिए। उमरकोट में पसमानदगी, तरक्याती मंसूबों के फुकदान और पानी समेत कई मसाइल हैं, लेकिन उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम में दरियाए सिंध पर केनाल का मसला ज्यादा मौजूए बहस नजर आता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इतना कमजोर ना समझें कि हम यहाँ बैठे एहतजाज करेंगे और हम किसी चीज को रद्द कर देंगे और किसी वफाकी हुकूमत में इतनी ताकत हो कि वो कनाल जो है उसके बावजूद भी बनाए, ये हो नहीं सकता। कौमी असेंबली की ये निशस्त नवाब यूसुफ तालपुर के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। इस हलके में 6,08,997 वोट रजिस्टर्ड हैं। कैमरा टीम के साथ अशोक शर्मा, ARY न्यूज, उमरकोट। इस्तेहकाम के 5 साल मिल गए, फितना लोगों ने पहचान लिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, जब हम इक्तदार में आए तो कहा पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। क्या आज किसी कोने से डिफॉल्ट की आवाज आ रही है? आपने कहा समंदर पार पाकिस्तानी ज़र मुबादला न भेजें। इतना ज़र मुबादला भेजा कि रिकॉर्ड टूट गया। वजीर आला का कहना था म्यो और जिना अस्पताल से MS और प्रिंसिपल को निकाला तो भौंचाल आ गया। किसी से नहीं डरती, जिसे निकालना पड़ा निकालूंगी। हम तंग आ गए, हमें तमाशा नहीं चाहिए। अडयाला जेल के बाहर हुजूम पर बानी PTI की बहन परेशान। अलीमा खालम ने कहा कि जिनको बानी PTI ने नहीं बुलाया वो ना आए। बानी को वकीलों से मिलने दें, उनका वक्त जाया न करें। नहीं चाहिए, हम तंग आ गए इन तमाशों से। हमें इस वक्त अपने भाई के केसेस की फिक्र है, जिनको इमरान खान नहीं बुला रहा। वॉलंटरली आप शामिल ना हो, जहाँ पे इमरान खान को अपने लॉयर से रसाई कॉम्प्रोमाइज हो रही है। जब हमारे लॉयर्स की मुलाकात हो जाए उनके साथ, वो आधे घंटे का टाइम है, उसके बाद 100 बिस्मिल्लाह, सारी शाम दर्जनों लोग जाएं इमरान खान के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन लॉयर्स का टाइम का मतलब ये है कि हमारे लॉयर्स ने केसेस के बारे में बात करनी होती है, उनके स्पोक्समैन ने उनका मैसेज लाना होता है। आगे बढ़ते हैं। कराची सुपर हाईवे से गुज़श्ता रोज लापता होने वाली 5 साला बच्ची की लाश लियाकताबाद के करीब नदी से मिल गई। रेस्क्यू एहलकार बताते हैं कि बच्ची के हाथ बंधे हुए थे। रिपोर्ट कर रहे हैं सलमान लोधी। सुपर हाईवे सिकंदर गोड से मंगल की सुबह लापता होने वाली 5 साला सवेरा की लाश लियाकताबाद B1 एरिया के करीब नदी से एक रोज बाद डूबी हुई मिल गई। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक जिस वक्त बच्ची की लाश मिली, इसके हाथ बंधे हुए थे। ये एरिया की नदी है, वहाँ पर कद्दूसी मस्जिद के पास बच्ची नदी के किनारे पड़ी हुई थी। पानी में कपड़े गीले हुए थे इसके सारे, और हाथ पैर में रस्सी जैसे बनी हुई थी। सवेरा के अहले खाना कहते हैं वो सुबह 11 बजे घर के बाहर खेलने गई, जिसके बाद इसका कुछ पता न चल सका। बच्ची खेलने के लिए बाहर निकली तो उसका बाप घर पे सोया हुआ था। 12-1 बजे माँ आई तो आगे देखा तो बच्ची नहीं थी। कल पूरा रात दिन ढूंढते रहे, आज सुबह भी ढूंढते रहे, तो शाम को इन सर का फोन आया, कहा कि आपकी बच्ची मिल गई। ये खुद अकेली नहीं आ सकती, जो भी हुआ इसके साथ वाकया पेश आया। सवेरा की गुमशुदगी का मुकदमा इसकी वालदा की मुद्दयत में सचल थाने में दर्ज किया गया था। कोशिश कर रहे हैं कि यानी कि मुलजिम को हम गिरफ्तार करें, कैफरे किरदार तक पहुंचाएं। जो सिचुएशन है उसके हाथ बांधे हुए हैं, जो भी है, तो अभी आगे देखते हैं तफ्तीश में तो क्या होता है। पुलिस हुक्काम का कहना है कि बच्ची की लाश का पोस्टमार्टम अब्बासी शहीद अस्पताल से करवाया गया है, जिसकी रिपोर्ट आने के बाद वजह मौत सामने आ सकेगी। कैमरामैन शाहिद विरानी और नदीम रशीद के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज कराची।
اور لیاقتآباد ایریا کے قریب ندی سے بچی کی لاش ملنے کا واقعہ، اہل خانہ کا گلزار ہجری کے قریب بچی کی لاش رکھ کے احتجاج اس وقت جاری ہے۔ تفصیلات کیا ہے سلمان لودھی سے جانیں گے۔ سلمان بتائے گا بچی کے اہل خانہ کے کیا مطالبات ہیں؟ دیکھیں، بچی کے اہل خانہ پولیس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ یہ سکندر گوٹ کے قریب احتجاج کیا جا رہا ہے، گلزار ہجری کا راستہ ہے۔ مظاہرین نے اس بچی کی لاش سڑک پر رکھی ہے۔ مظاہرین یہ کہتے ہیں اگر پولیس بچی کی گمشدگی کے بعد سنجیدہ بنیادوں پر کوششیں کرتی، اس کی تلاش کے لیے کوششیں کرتی تو آج اس کو زندہ بچایا جا سکتا ہے۔ مظاہرین کا یہی مطالبہ ہے کہ بچی کے قتل میں ملوث ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ سلمان لودھی اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ بچی گزشتہ روز لاپتہ ہوئی تھی، پولیس کو اس حوالے سے درخواست بھی دی گئی تھی لیکن پولیس کی جانب سے کان نہیں دھرے گئے اور بچی کی تلاش نہیں کی گئی، اور اب بچی کی لاش ملی ہے اور ہاتھ سے بندھے ہوئے ہاتھ اس کے ملے۔ اور کراچی میں 20 سال کا لڑکا اغوا کے بعد قتل کر دیا گیا۔ باپ نے الزام لگایا ہے کہ پہلی بیوی کے بھائیوں نے بیٹا قتل کیا۔ افضل خان کی رپورٹ۔ دانی تنازع پر 6 ماہ سے ڈیرہ مراد جمالی میں یرغمال 20 سالہ سکندر علی کی لاش اس کے باپ کو کورنگی مہران ٹاؤن میں اپنے گھر کے باہر سے ملی۔ بیٹے کی موت پر غمزدہ نور محمد نے اپنی پہلی بیوی کے بھائیوں پر قتل کا الزام عائد کیا ہے۔ ماموں کے ساتھ ادھر گئے گاؤں میں ادھر رکھا، مہینے کے بعد میں نے بولا میرے بچے بھیج دو واپس، انہوں نے بولا نہیں آ رہے ہیں، فی الحال چھوڑ دو۔ ایسے کرتے کرتے 6 مہینے ہو گئے۔ 6 مہینے کے بعد اس کا ماموں جو ہے نبی بخش، وہ بول رہا تھا ابھی 2.5 لاکھ روپیہ دے دو تو پھر بچے اپنے لے کر جاؤ، نہیں تو بس۔ لواحقین کو ڈیرہ مراد جمالی سے سکندر کی ویڈیو بھی موصول ہوئی جس میں اس کے منہ سے خون نکل رہا ہے۔ فیئر ہو جائے، اس کو بس نہیں چھوڑیں، اس کو قتل کے الزام میں اس کو پھانسی لگوائیں گے۔ سکندر کے والد کا کہنا ہے کہ بیٹے کے قتل کا مقدمہ نامزد افراد کے خلاف درج کراؤں گا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سکندر علی کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد اس کے قتل کی تحقیقات میں اہم پیش رفت ممکن ہو سکے گی۔ کیمرامین یعقوب بلتی کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز، کراچی۔ پاکستان میں ہائیبرڈ ماڈل ہے۔ ملک آگے لے جانے کے لیے سیاسی جماعتوں، اسٹیبلشمنٹ سب کو پارٹنرشپ کرنی پڑے گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو، بولے اسمبلی میں بیٹھی آدھی PTI نورا ہو چکی ہے، بانی کو اپنی حمایت میں بندے ڈھونڈنے پڑیں گے۔ بتایا نواز شریف صرف علاج کے لیے لندن آئے ہیں۔ ساتھ ملاقات بہت اچھی رہی ہے، سیاسی نوعیت کی بہت کم تھی، ذاتی نوعیت کی زیادہ تھی۔ ابھی جوڑی جو ہے آپ کے مطلب کی بات جو ہے نہیں ہوئی۔ صاحب کی وزٹ کا جو وزٹ ہو رہا ہے یہ صحت کے حوالے سے ہی ہو رہا ہے جو کوئی اور بھی؟ پیورلی صحت کے حوالے سے۔ خان صاحب 10 سال پھر جیل میں ہی ہیں۔ مجھے نہیں، میں نہیں کسی ان باتوں میں پڑھے، لیکن اس نے جو جرائم کیے ہیں اگینسٹ دا اسٹیٹ، اگینسٹ دا پیپل آف پاکستان، he'll have to pay the price for that. He won't go scot free. He won't go scot free. Absolutely not. Hybrid model جس کی PTI بات کر رہے ہیں، انہوں نے کبھی یہ کھل کے نہیں کہا تھا۔ میں تو کھل کے کہہ رہا ہوں نا کہ ہائبرڈ ماڈل ہے، تو کوئی لگی ٹپٹی کوئی لکا چھپا دے نہیں گل کرتا پائے گا نا۔ وہ تو اس کی پچھلی لان میں مل لیتے تھے، فوٹو کھلا دیتے ہیں، نال جنرل فیض بیٹھا تھا ہوں سی، وہ 3 بندے جڑے ہیں چور کٹھے رل کے فوٹو کھچاتے سن، وہ تو ہائبرڈ ماڈل نہیں تھا۔ اور اس کے بعد جو ہے جو حال ہوا، جو ایک دوسرے کے خلاف جو ہے جو بیانات انہوں نے دیے، جنرل باجوہ کے خلاف عمران خان نے دیے، فیض کے خلاف جو ہے جنرل باجوہ بولتا ہے پرائیویٹ محفلوں میں بیٹھ کے، تو یہ سارا جو ہے منافقوں کا ٹولہ تھا، جس سے پاکستان کی جو ہے جان چھوٹ گئی ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی جو بنی ہوئی ہے اس کی ڈیمانڈ سامنے آ گئی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی شروعات ہوگی۔ میری ادنا سی رائے ہے کہ اس میں بہت سی باتیں جو ہیں ان کی جو ان کا چارٹر آیا ہے اس میں ایسی ہیں جو ان کو مانا جا سکتا ہے۔ DLA اگر پاکستانیوں کا خون بہائے گی، پاکستانی فوج کا یا پاکستانی سویلینز کا ان کی شناختی کارڈ دے کے ان کو مارے گی، جا کے ایران میں بھی جو کہتے ہیں جی ایسے والے بندے مارے ہیں، وہاں پہ وہ لوگ دکاندار لوگ تھے، اس کے بچے تھے اس دکاندار کے جن کو انہوں نے مارا ہے، تو پھر BLA بھی اس کی قیمت ادا کرے گی۔ اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ جو زبان جو ہے KP والے کسی وقت چیف منسٹر بولتے ہیں، وہ زبان استعمال اگر ہوتی رہی تو اس کا جواب جو ہے پھر میں دیا جائے۔
روجان میں پنجاب پولیس کی بڑی کامیابی، کچا جمال کا علاقہ ڈاکوؤں کے قبضے سے خالی کروا لیا، ڈاکوؤں کے تمام ٹھکانوں کو آگ لگا کر تباہ کر دیا گیا۔ گرینڈ آپریشن کے دوران 2 خطرناک ڈاکو عبد الرحمان عرف بگا اور بہادر سیدانی ہلاک ہوئے۔ فائرنگ کے تبادلے میں 3 ڈاکو شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 5 ڈاکوؤں نے اسلحے سمیت خود کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ گرفتار ڈاکو قتل، اغوا اور ڈکیتی کے درجنوں مقدمات میں مطلوب تھے۔ یہ علاقہ 9 سال سے ڈاکوؤں کے قبضے میں تھا۔ گرینڈ آپریشن کے دوران ایک مخفی محمد آصف کو بھی بازیاب کروایا گیا۔ محمد آصف کو عمرانی گینگ نے کچھ روز قبل بیمار جانوروں کا معائنہ کرنے کے لیے بلا کر اغوا کیا تھا۔ گرینڈ آپریشن میں پنجاب پولیس ایلیٹ فورس کے کمانڈوز نے بختر بند گاڑیوں کے ہمراہ حصہ لیا۔ ایزی پیسہ ڈیجیٹل بینک کے زیر اہتمام مالیاتی خواندگی ہفتہ روزہ کیمپ کا سیالکوٹ میں آغاز کر دیا گیا ہے۔ سیالکوٹ میں اسٹیٹ بینک کی ہدایت پر ایزی پیسہ ڈیجیٹل بینک کے زیر اہتمام سیالکوٹ کے علامہ اقبال چوک کے قریب 7 روزہ پاکستان فائنینشیل لٹریسی ویک 2025 کیمپ کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ کیمپ کا مقصد شہریوں میں مالیاتی شعور بیدار کرنا اور بینکنگ خدمات سے متعلق آگاہی فراہم کرنا ہے۔ اس موقع پر اسٹیٹ بینک سیالکوٹ کی چیف مینیجر فوزیہ اسلم نے کیمپ کا دورہ کیا اور صارفین کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ایزی پیسہ بینک کے مینیجر عمران اختر نے معزز مہمانوں کو کیمپ کے مختلف حصوں کا وزٹ بھی کروایا۔ پی ایس ایل کا بڑھائے جوش پروگرام ہر لمحہ پرجوش، باسط علی اور کامران اکمل کے ماہرانہ تبصرے، اداکار عماد عرفانی بنے مہمان، کھیلا معصومانہ کھیل، کہا باسط علی اور کامران اکمل کا بڑا فین ہوں، دونوں کرکٹرز کے چھکے چوکے دیکھنے میں مزہ آتا تھا۔ مصطفیٰ چودھری اور عادی نے سب کو خوب ہنسایا۔ بھرپور تالیاں عماد بھائی کو ویلکم کریں گے جی۔ ایک سپر مین کافی نہیں تھا کہ جو تم نے دوسرے سپر مین کو بلا دیا۔ یہ سکھر کا سپر مین لگ رہا ہے، وہ صحیح والا سپر مین لگ رہا ہے۔ باسط بھائی کامران ان کا بہت بڑا فین ہوں میں۔ اچھا، جس طرح انہوں نے ایک بار سر کٹلی ایمروز کو ٹریٹ کیا تھا، میرا نہیں خیال کہ آج تک کسی بیٹسمین کی جرت ہوئی ہے۔ کامران کی 2 اننگز ہیں ارے جو ایسے کرائسس میں انہوں نے کھیلی ہیں، ایک موہالی میں اور ایک کراچی میں۔ میچ بھی سپر اوور ہی ہوگا۔ بارش ہوئی نا آج پنڈی میں، بہت خطرناک بارش ہوئی اسلام آباد میں، شیشے ٹوٹے۔ ہاں تو لگتا ہے آج یہاں پہ بھی شیشے ٹوٹیں گے۔ کس کے؟ سمجھا نہیں بات کیا؟ اسلام آباد کے۔ لگ رہا ہے ملتان اس میں تگڑی پوزیشن میں۔ ملتان نے اچھا سٹارٹ لیا، بس وکٹیں ان ہینڈ رکھیں تو اینڈ پہ سکور ہو جائے گا۔ پنڈی میں 200 رنز چیز ہوتے ہیں جیسے اسلام آباد کی بالنگ ہے۔ ملتان نے جیسے کیچز چھوڑے ہیں، ہاں وہ چیز اب ان کو نہیں کرنی چاہیے اسلام آباد کو، اور کیپٹلائز کریں اس چیز پہ کہ سکور ان کا ابھی بھی بڑا ہے۔ میرا ٹیم ملتان گلدان، ملتان گلدان نہیں ہے، ملتان سلطان۔ میرے کو پتا تھا یہ جوک تھا۔ 1947 میں جب پاکستان آزاد ہوا تھا، پہلا شناختی کارڈ ان کا بنا تھا۔ ڈیش سے بہت ڈر لگتا ہے، بیوی سے بہت ڈر لگتا ہے، یہ کہہ سکتے ہیں۔ دیر سے گھر آنے پر شوہر اپنی بیوی سے کون سے بہانے بناتے ہیں؟ دوست بیمار ہو گئے تھے، ٹریفک باس نے روک لیا تھا۔ کیا بات ہے، یہ کون ہے؟ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ARI۔